Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Pa ene video ki baza tasu ta pa yo na pa nikat en kawlo tarika khay ma no dadi da para che de tasu ba che kam na pa istemali ki aga baza tasu ta am zan sake likale she de video pa start ki bahum sada tasu ta likale dar kam sta usta asani pa ke no de ki che kam is kam lambai da aga yo kam salvi khinche da o kandai che kam da aga 8 inch ta chest de che de 23 inch te और कमर चे दे 21.5 इंच ते हिप 25 इंच लमन चे कमदा दामन 24 इंच चली रिशिंचा चाक चे दे आगा जमंगा पो 20 इंच पांदी बो कुलावेगी आस्तीन चे कम दे जमंग सका 21 इंच लंबाई दा खुदा मत ज्यादा करी कि जकादे इंच पदे कि जकम कम 20.5 इंच तैयार दस्तूने बो निसु यो कम सर वे इंच पांदी अवनी में चे चे दा पो शोल्डर के मंग निशान बो लगो शोल्डर सिलाई दा पारा अबे ना रोज तो बगैर आशी दे कंधे ना 8 इंच पांदे बदे कंधे निशान वो लगो द कंधे दे लंबाई निशान बम मंगा वो लगो प 8 इंच पांदे द 8 इंच निमा प 4 इंच पांदे राजी दल तब दे 4 इंच निशान वो लगो दल तक के मंग कम आधे इंच निशान लगा वो लगो का ता आल तक की बे लाइन की एक दू और तर हाफ अपोर इंच कम द 4 इंच निशान और निमा इंच बे दन तरफ तक हुई उतर चा लाइन बार रख खुदा से गाड़ी द पारा बाई जकी प 3 इंच पांदे निशान वो लगो और दल तना पर शोल्डर की डीप लाइन वर को देना और उस तो अभी अदल तक की वो द बॉडी लंबाई निशान लगो प 15 इंच पाने चाक पर समन को लावे की पर 20.5 इंच पाने वो चिकम जाए कि समन कंधे लंबाई क्लासी की आगजे की वो मंगा बेचेस निशान लगो वो पौने 12 इंच पाने 23 इंच दे जमन चेस रह दी निमा पर पौने 12 बांधे राजी इजाफी वो वर्सर ग्राफिंग और कटिंग द पारा वो निसु कमर चे जमन कम दे 21.5 इंच दे और दे हाफ पराशी पौने 11 इंच पान दे निशान हो लेगो सिलाई कटिंग लब इजाफी वर सर वो निसु हिप द पारा उमंगे से कि निशान लगो पर 12.5 इंच पान दे 25 इंच उमंगा हिप ते एक्स्ट्रा वर सर वो निसल सिलाई और द कटिंग द पारा वो दा द चेस्ट लाइन बद कमर लाइन सर मिलाओ को द कटिंग लाइन बम वाला मिलाओ को द बेरूनी लाइन ची आगा समंग द कटेंगी अंदरूनी लाइन ची आगा समंग द सिलाई द कमर मंग सका तो 12.5 इंच पानी मंग निशान वो लगाओ बदल तना बतर दी से पूरी लाइन रख को द मंग पर शोल्डर के आधा इंच डीप लाइन वर्क करो कंधे लंबाई राला तर हाफ अपूरे मंग तिरछा लाइन रख कदन न तब पूरे उस अगर न रुस्तो चेस्ट लाइन राशि चिकम से कंधा खलासी गया तक जमंग चेस्ट शुरू शी चेस्ट चमंग सका वो मंग दागे निशान वाला गाओ बेस मंग बॉडी लंबाई निशान वाला गेट बॉडी लंबाई कम है तो वही चिकम से किस्ता उस दमला फिटिंग वर्क हो रही आगे तब बॉडी लंबाई वाई आगे न रुस तो बिया मंग उस दहिप निशान वाला गाओ चिकम से किस्म चाक कुलावी की अगर जमंग हिप के लावे गे और कत लमन है कि मंग दे लमन दे चौड़ाई निशान वाला गाओ तरका तब पर जमंग टोल मार्किंग मुकम्मल शो उस दल तक सिर्फ यो दारमोल गोलाई वर्क हो रही आगे बदा सिवर के चिदा गोलाई भी आई नुचिदा चेस्ट लाइन सर मिलाओशी कदा चरे बर लाड़ शिन भी अबस्ता सो अरमोल डेर बात कारी गो को कता वता लाड़ नुस्ता सो अरमोल चिदे अगब डेर लूशी द बर तरफ न चिदे उस दा अंदरूनी कटिंग दे बेरूनी कटिंग द पार जाचे कम द हाफ निशान लगे दे ले वो दागे न रुस्तु वतर चेस्ट लाइन पूरी दासे निशान राख को पदे बाने मंग शा तरफ ला कटिंग वर्गो पदे वा मंग मखिला कटिंग वर्गो चे बदी तरीका कटिंग वो शिन भी अपका मिसके डेर कोले शेप राजी اوس په خپل جوړ کړی ګراف باندې کټینګ وکړو هغه نرو سو په دې باندې بیا مارکینګ کوو په چیست کمر هیپ باندې دغه په وجه باندې بیا موږ ته سلای کی اسانی بار بار ناپ تول نه کول نو دغه ستا سب په کمروم نشان ولګوي چیست برابر بم ولګوي ال تکي بیا لاین ډرو کوي او اوس په د ارمول د ګولای نه په خپل په حساب باندې بیا موږ خپل لستون ګولای ورکو د لستون د لمبای نشان ما ولګو په 21 انچ باندې نیم انچ په شاته په سلای کی لاړ شي او ایګ 20.5 په زمونږ تیار د ستونی راځي مخه ته سلای د پاره بم پکې ایکسټرا کپړه ونی سو اوس له ستونی ګولای چې مونږ ته کم ورکولې هغه په 12.5 انچ دی نو 12.5 انچ راوند به ورکو دلته کې چې انچ له ستونه ما مخه نه نیولې ور سره به سلای کپړه ایکسټرا ونی سو او دې ځای نه به تر دې ځای پورې وس شیپ ورکول ستونی له تر دې ځای پورې زمنګ د سوټ ګرافینګ کټینګ مکمل شو امید چې دا نه پم تاسو په ډېر په طریقه باندې دی ګرافینګ او کټینګ راغلی د چا ناپ چې دې سره یو شان ته نو غوزان په دغه طریقه باندې ګرافینګ کټینګ کولای شي او چې چا ناپ مختلف وي نو هغه د ناپ خپل استعمال کوي د ګرافینګ کټینګ طریقه سم د قصې وي
او کو چینل باندې تاسو نه وین چینل ضرور سبسکرایب کړئ بیل آئیکن دباوه چې د هر نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت باندې درسي او که ویډیو خوښی نو لایک په ورته ورکړئ او شیر به کړئ خلکو سره چې څوک زده کړه غواړي ډېر په اسانه باندې نو انشاءالله په خپل نوې ویډیو کې بیا ملاوېږو د یو نوي کار سره تر هغې پورې د الله پامان.